अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज मेरी वीडियो का जो टॉपिक है वो बहुत दर्दनाक किस्म का है। यकीनन जब मैं आप लोगों के साथ वो बात शेयर करूँगी तो आप लोगों का भी दिल दुखेगा, क्योंकि माँ बाप के लिए अपनी औलाद कीमती होती है। बेटे जो होते हैं उनके लिए परदेस होता है। बेटे अपने घर बार छोड़कर परदेस में धक्के खाते हैं रिस्क और रोज़ी कमाने के लिए, लेकिन बेटियां वो होती हैं ना जो माँ बाप अपनी चार दीवारी में ही उनको रखना पसंद करते हैं। अगर बेटी थोड़ी सी लेट स्कूल से आए तो माँ बाप के दिल पे क्या गुजरती है ना, वो आप लोग अंदाज़ा नहीं लगा सकते। कहा जाता है ना कि बेटियां नाजुक अब गहने से भी ज़्यादा होती हैं नाजुक, और जो सोना चांदी ज़मीन जायदाद ये चीज़ें बिल्कुल कोई मानी नहीं रखती हैं। बेटी की इज्जत की खातिर इंसान अपनी जान दे भी सकता है और दूसरों की जान ले भी सकता है। ये बेटी और ये लड़की जो आप लोगों के सामने स्क्रीन पर चल रही है, डांस करते हुए आ रही है, ये बेचारी यतीम हो चुकी है और अपना पेट पालने के लिए ये लड़की ने अपनी इज्जत का भी सौदा कर दिया है। अपने जिस्म से इसने इज्जतदार माँ बाप के, इज्जतदार घराने ख़ानदान के कपड़े उतार करना इसने एक एक्ट्रेस के ये ड्रेसिंग इसने अपना ली है। कोई भी इंसान, कोई भी मुसलमान औरत आप लोग देखें शादी में, ब्याह या कोई भी फंक्शन हो, जब वो साड़ी पहनती है तो वो साड़ी बिल्कुल इस तरह की नहीं होती है। इंडियन कोई भी यूज़ नहीं कर सकता है, उनका तो कल्चर है। लेकिन हम लोग मुसलमान हैं, कोई भी लड़की बहन बेटी अपना जिस्म नहीं दिखाएगी। आगे चलकर मज़ीद बातें होंगी, इस बेचारी के साथ क्या हुआ, इसके माँ बाप के साथ क्या हादसा पेश आया, ये दुनिया में अकेली क्यों रह गई, तो सारी बातें मैं A to Z आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो वीडियो को आप लोगों ने फुली वॉच करना है। अगर आपने बीच में स्किप कर दिया तो आप इसकी कहानी पूरी जान नहीं पाएंगे। तो वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार भी लाजमी करना। ये है पाकिस्तानी फ़ातिमा। पाकिस्तानी फ़ातिमा और पाकिस्तानी फैमिली के नाम से इनका चैनल था यूट्यूब पे। इन्होंने किसी के आगे हाथ नहीं फैलाए थे, बल्कि हर किसी यूट्यूबर्स के पास ये गए थे शॉर्ट आउट लेने के लिए। आखिरकार इन लोगों ने धक्के खाने के बाद इनका चैनल चल गया और इनके व्यूज़ आना शुरू हो गए, चैनल मोनेटाइज हो गया, इनकम आनी शुरू होंगी। लेकिन इंसान वो बेसब्रा है ना कि जो, और ना शुक्र कि जो अल्लाह पाक के दिए हुए पर बिल्कुल कनात नहीं करता है, सब्र नहीं करता है, बस मज़ीद से मज़ीद तर की तलाश में रहता है। वो वाला हिसाब हो जाता है ना कि जैसे एक कुत्ते के मुंह में हड्डी थी, उसने पानी में अपना अक्स देखा और उसने समझा कि दूसरा कुत्ता है और वो हड्डी भी चली गई। लालच बुरी बला है और ये पैसे का लालच इंसान को बिल्कुल अंधा कर देता है। इसी तरह से इसके माँ बाप के साथ भी ये हुआ। माँ ने अपना चैनल बनाया और काफ़ी ज़्यादा चैनल के जो वीडियोस थी उन पर व्यूज़ भी अच्छे आने शुरू हो गए। अम्मा ने सोचा कि मैं तो बूढ़ी होती जा रही हूँ और एक नौजवान और ताज़ा कली जो है ना, आजकल लोग इसको पसंद करते हैं। माँ ने जिसने इसको 9 महीने पेट में रखा, वो कहती है ना कि नायका जो होती है उसकी भी बेटी होती है और अपने बाद वो अपनी बेटी को वो धंधा सौंपती है कि मेरे बाद ना इस कोठे की आन बान शान मेरी बेटी होगी। अस्तगफिरुल्लाह, ऐसी बातें करते हुए ज़बान भी साथ नहीं देती है, लेकिन इन जैसी औरतों के लिए ऐसे अल्फाज यूज़ करना पड़ते। अब जो इसकी माँ ने भी बिल्कुल यही सोचा। अच्छा खासा चैनल चल रहा था, लेकिन माँ ने अपनी बेटी को लोगों को मुतारफ़ करवाना ज़रूरी समझा। बेटी ने भी पाकिस्तानी फ़ातिमा के नाम से चैनल बनाया, वो चैनल भी चल पड़ा। इसकी बातें सुनकर इसने कहा कि मैं अपनी माँ की मदद करना चाहती हूँ, मैं अपनी माँ के ख्वाब पूरा करना चाहती हूँ। इसकी कुछ ऐसी बातें थी कि लोगों ने इसकी बातों को बहुत ज़्यादा पसंद किया और देखते ही देखते ये माँ से भी ज़्यादा फेमस हो गई। इतने में पाकिस्तान के बुरे दिन स्टार्ट हो गए और पाकिस्तान में कोरोना वायरस के बाद एक ऐसा वायरस आया जिसने हर किसी इंसान को अपनी लपेट में ले लिया। कोरोना वायरस का इलाज फिर भी दुनिया ने ईजाद कर लिया, लेकिन इस वायरस का इलाज आज की कोई भी बंदा इसका इलाज दरियाफ्त नहीं कर सका है। कोई मेडिसिन नहीं बनी है, कोई इस तरह की चीज़ें ईजाद नहीं हैं जो इसको काबू कर सकें। दिन ब दिन ये वायरस आप में से बाहर होता जा रहा है, हर किसी इंसान को अपनी लपेट में ले रहा है। इस वायरस में ये दोनों माँ बेटी भी आ गई और माँ ने आओ देखा ना था, माँ ने अपनी बेटी को बढ़ा दिया इधर, बहुत ही फ़ख्र से बैठाया, ये लोगों को बताया बैठा के
کہ میری بیٹی فاطمہ جو ہے نا وہ ٹک ٹاک پہ لائیو آتی ہے، اتنی گفٹنگ ہوتی ہے، اس کو لائٹنگ آ کے گفٹ کرتے ہیں، اس کو ٹائگر آ کے گفٹ کرتے ہیں، اس کو پتہ نہیں کیا کیا گفٹ کرتے ہیں۔ ماں نے اپنی ویڈیو میں شوخی سے بہت خوشی کے ساتھ لوگوں کو بتانا شروع کر دیا۔ اسی طرح سے ڈاکٹر عفان قیصر نے جب دیکھا، انہوں نے بھی آواز اٹھائی، ایک ملکو نے بھی آواز اٹھائی، ہم ریئیکشن والوں نے بھی کہا کہ چھوٹی سی بچی کو ماں نے دندے پر بٹھا دیا۔ اب دیکھیں کہ یوٹیوب چینل بند ہو چکا ہے، کیونکہ یوٹیوب کے مہینے کے بعد ارننگ آتی ہے، اور ادھر لائیو بیٹھے ہوئے ہر دن ہر رات ان کی رنگین ہو جاتی ہے۔ اب یہاں پر کھیل ختم نہیں ہوا ہے، اگر ٹک ٹاک تک رہتا تو بات بھی بنتی تھی، لیکن اب یہ کھیل بہت آگے نکل چکا ہے۔ اس بچی کو جو بمشکل سے 16-17 سال کی ہے، اس بچی کو دبئی انوائٹ کیا گیا، اور نائکا اس کو خود لے کر گئی۔ نائکا کون ہے؟ اس کی ماں عائشہ۔ آپ لوگ نام دیکھیں کتنا مقدس نام ہے، لیکن اور فاطمہ، ان عورتوں نے اس نام کو بھی لاج نہ رکھی، انہوں نے وہ بے غیرتی دکھائی کہ سب لوگ کانوں کو ہاتھ لگاتے۔ نائکا اپنی بیٹی کو دبئی لے کر گئی، دبئی میں بیٹی کے ساتھ کیا ہوا اس کی ویڈیوز بنی، ایسی اس کی ویڈیوز بنی جو لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی، لوگوں نے دیکھا اور کیا کیا باتیں کی۔ آج میں نے جب اس کی لائیو ریکارڈ کی، میں نے اس وجہ سے لائیو لگائی نہیں ہے کیونکہ بہت زیادہ گندی لوگ لینگویج یوز کر رہے تھے۔ اب اس کی بیٹی جب دبئی سے واپس آئی تو اس کی بیٹی کا پہناوا دبئی میں ہی چینج ہو گیا۔ اب دیکھیں اپنا جسم یہ دکھاتی پھر رہی ہے، یہ ویڈیوز یہاں پہ اپلوڈ کرتی ہے، لوگوں کو، شکاروں کو یہ اپنے جال میں پھنساتی ہے، اور پھر رات کو ٹک ٹاک پر لائیو آتی ہے۔ باپ ہٹا کٹا موجود، ماں موجود، لیکن بیٹی یتیموں سے بھی بدتر ہو گئی۔ جو یتیم ہوتی ہیں لوگ ان پہ ترس کھاتا ہے، لوگ کہتے ہیں یتیم ہیں، ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں، اللہ رسول خوش ہوں گے۔ اللہ رسول کی خوشنودی کے لیے ہم لوگ یتیموں کی مدد کرتے ہیں، لیکن یہ جن کا باپ زندہ ہے، میں کہتی ہوں نا کہ ایسا کرے کہ سڑک پہ لیٹ جائے یا ریل گاڑی کے نیچے لیٹ جائے، ریل گزر جائے گی، آنکھیں بند ہو جائیں گی، کان بند ہو جائیں گے، پیچھے لوگ ترس کھائیں گے کہ واقعی اس کا باپ مر گیا، ماں مر گئی۔ اب جو بیٹی کام کر رہی ہے نا وہ بالکل جائز کر رہی ہے، لوگوں کے پاس اس کی پکس ہیں، لوگوں کے پاس اس کی ویڈیوز ہیں، لوگوں کے سامنے جی یہ عمرہ کرنے کے لیے گئی ہے۔ میں کہتی ہوں ان لوگوں کے دلوں میں ترس نہیں آتا ہے، آپ لوگوں کے دل نہیں کامتے ہیں کہ استغفر اللہ، اللہ پاک کو بھی آپ لوگ کس منہ سے وہاں پہ جا کے جواب دو گے؟ کیسے آپ لوگ جاتے ہو حج عمرہ کرنے کے لیے؟ کیسے آپ جاتے ہو حرم شریف؟ کیسے آپ جاتے ہو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار شریف میں؟ آپ لوگوں کے دل نہیں کامتے ہیں؟ جو عورتیں حجاب میں جاتی ہیں اور ادھر جا کے گون پہنتی ہیں اور واپس آ کے اپنے جسم سے ایک ایک کپڑا نوچ کسوڑ کر وہ اتار کے پھینک دیتی ہیں، اور پھر وہ بغیرتی والے پہناوا پہن کر رات کو مجرا کر کے لوگوں کے دل خوش کر کے گفٹ جو بھی آ کے کہتے ہیں، جو بھی وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں، گفٹوں کی ڈیمانڈ کو مانا جاتا ہے چند پیسوں کی خاطر، وہ پیسے جو ادھر ہی رہ کے جانے ہیں۔ کوئی بھی ماں اپنی بیٹی کے ساتھ یہ ظلم نہیں کر سکتی ہے، صرف اور صرف یہ بے غیرت ماں جس نے اپنی بیٹی کو اسکول سے اٹھایا۔ سب لوگوں نے اس چیز پہ زور دیا کہ عائشہ اپنی بیٹی کو اسکول میں آپ بٹھاؤ، کہتی ہے کہ 1 سال اس کا ضائع ہو چکا ہے، اس کو ایڈمیشن نہیں ملے گا، اس سال اگلے سال ملے گا۔ اس طرح کے کرتے کرتے آج کتنے سال ہو گئے؟ 5-6 سال ہو گئے اس کرونا وائرس کو 2020 میں آیا تھا۔ اب آپ لوگ خود دیکھیں، ابھی تک اس عورت کو، اس بچی کو داخلہ نہیں ملا ہے، ابھی تک یہ اسی طرح سے لوگوں کے دل خوش کرتی ہے، اور رات بھر بیٹھ کر یہ اس طرح کی حرکتیں کرتی ہے چند پیسوں کی خاطر۔ ارے باپ کیا ہے، وہ مر گیا ہے، وہ کما نہیں سکتا ہے، ماں لوگوں کے گھروں میں کام کرے، عزت کی روٹی کمائے، حق حلال کی کمائے، اپنی بیٹی کو لوگوں کے سامنے چارے کی طرح پھینک کر نہیں کرے۔ سب کی بیٹی ہیں، ہم لوگوں کی بھی بیٹی ہیں، ہمارا دل دکھتا ہے جب کسی کی بیٹی کو یہ حرکتیں کرتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔